सूरत अल-अनआम एक ही रात में नाजिल हुई। 70,000 फरिश्ते और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम साथ आए ये सूरत लेकर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सूरत मक्की है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस्लाम अपने इब्तदाई दौर में थी, इसलिए इसमें इस्लाम के बुनियादी अकायद, तौहीद, रिसालत, आखिरत के मुख्तलिफ दलाइल के ज़रिए इस सूरत में सारी बातें वाज़ेह की गई हैं। अनआम कहा जाता है चौपायों को। अरबी ज़बान में अनआम कहते हैं चौपायों को। अरब के मुशरिकीन मवेशियों के बारे में बहुत गलत अकीदे रखते थे। मसलन इनको बुतों के नाम पर वक्फ करके इनका खाना हराम समझते थे। तो चूँकि इस सूरत में इन बेबुनियाद अकायद की तरदीद की गई है, इसीलिए इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी आएंगी। आयत नंबर 132 में, 142 में कि अनआम इसीलिए रखा गया इसका नाम। तो शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। पहली सूरत है, पहला रुकू है। अल्लाह ने इंसानों को रसूल बनाकर क्यों भेजा, किस लिए भेजा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल अनआम मक्किया। रुकू नंबर 1। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ वजअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। अब यहाँ से हमारा आसान तर्जुमा आ रहा है, क्योंकि पहले तो तशरीह थी, काफ़ी लंबी लंबी बीच में वाक़यात आते थे, तशरीह आती थी। लेकिन ये मक्की सूरतें जो हैं इनमें अब आसान चीज़ें हैं जो हम पहले अच्छी तरह से समझ चुके हैं। तो हम तर्जुमा पढ़ते जाएंगे इसका। तमाम तारीफ़ें अल्लाह की हैं जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया और अंधेरियां और रोशनी बनाई। फिर भी जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है और दूसरों को खुदाई में अपने परवरदिगार के बराबर करार दे रहे हैं। हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तीनिन सुम्मा क़ज़ा अजलन व अजलुम मुसम्मन इंदहु सुम्मा अंतुम तमतरून। वही ज़ात है जिसने तुमको गीली मिट्टी से पैदा किया, फिर तुम्हारी ज़िंदगी की एक मियाद मुकर्रर कर दी और दोबारा ज़िंदा होने की एक मुतय्यन मियाद इसी के पास है, फिर भी तुम शक में पड़े हुए हो। वहुवल्लाहु फिस्समावाति व फिल अर्ज़ यअलमु सिर्रकुम व जहरकुम व यअलमु मा तक्सिबून। और वही अल्लाह आसमानों में है और वही ज़मीन में है, वो तुम्हारे छुपे हुए भेद भी जानता है और खुले हुए हालात भी, और जो कुछ कमाई तुम कर रहे हो इससे भी अल्लाह वाकिफ़ है। हर चीज़ से अल्लाह वाकिफ़ है। वमा तअतीहिम मिन आयतिम मिन आयाति रब्बिहिम इल्ला कानू अन्हा मुअरिज़ीन। और इन काफिरों का ये हाल है कि इनके पास इनके परवरदिगार की निशानियों में जब भी कोई निशानी आती है तो ये लोग इससे मुंह मोड़ लेते हैं। फ़क़द कज़्ज़बू बिलहक़्क़ि लम्मा जाअहुम फ़सौफ़ यअतीहिम अंबाउ मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। चुनांचे जब हक इनके पास आ गया तो इन लोगों ने इसे झुटला दिया। नतीजा ये है कि जिस बात का ये मजाक उड़ाते रहे जल्द ही इनको इसकी खबर पहुंच जाएगी। कुफ़ार से कहा गया था कि उन्होंने अपनी हठ धर्मी का रवैया जारी रखा, दुनिया में भी इसका अंजाम वो बुरा पाएंगे और आखिरत में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बहुत बुरी सज़ा पाएंगे अनकरीब। अलम यरौ कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निम मक्कन्नाहुम फिल अर्ज़ि मा लम नुमक्किन लकुम व अरसलना अस्समाअ अलैहिम मिदरारा वजअलना अल-अनहार तजरी मिन तहतिहिम फ़अहलकनाहुम बिज़ुनूबिहिम व अंशअना मिन बादिहिम क़र्नन आख़रीन। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम इनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर चुके हैं। इनको हमने ज़मीन में वो इक़्तिदार दिया था जो तुम्हें नहीं दिया। हमने इन पर आसमान से खूब बारिशें भेजी। अल्लाह पाक अपनी नेमतें दोबारा गिनवा रहे हैं। और हमने दरियाओं को मुकर्रर कर दिया, वो इनके नीचे बहते रहें, लेकिन फिर भी इनके गुनाहों की वजह से हमने इनको हलाक कर डाला और इनके बाद दूसरी नस्लें पैदा कर दी। वलौ नज़्ज़लना अलैका किताबन
في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين۔ اور ان کافروں کا یہ حال ہے کہ اگر ہم تم پر کوئی ایسی کتاب نازل کر دیتے جو کاغذ پر لکھی ہوئی ہوتی، پھر بھی یہ اسے اپنے ہاتھوں سے چھو کر بھی دیکھ لیتے، تو جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ پھر بھی یہی کہتے یہ جادو کے سوا کچھ نہیں۔ اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ ان کی فرمائشیں ہی ختم نہیں ہوتی، کبھی دسترخوان اتارو، کبھی کچھ کرو، کبھی بچڑا لاؤ، کبھی یہ کرو، کبھی وہ کرو۔ اگر میں ان کے ہاتھ میں اپنی لکھی ہوئی کتاب بھی پکڑا دیتا اور یہ اس کو ہاتھ بھی لگا لیتے، پر اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے یہ اس کو بھی جادو کہہ دیتے، کیونکہ کتنے تو نبی آئے، کتنے تو معجزات لائے، کتنی تو کھلی کھلی نشانیاں اللہ نے اپنی دکھائیں، لیکن یہ کسی چیز پہ راضی نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں یہ اس لیے راضی نہیں کیونکہ ان کی دنیا بھی برباد اور آخرت بھی خراب ہے۔ وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ وَلَوْ أَنزَلْنَا، اب ایک اور فرمائش کر ڈالی انہوں نے، وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ، کیا کہہ رہے ہیں اب آگے سے، وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنظَرُونَ۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس پیغمبر پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا، حالانکہ اگر ہم کوئی فرشتہ بھی اتار دیتے، اللہ پاک کہہ رہے ہیں، تو سارا کام ہی تمام ہو جاتا، پھر ان کو کوئی مہلت ہی نہ دی جاتی۔ یعنی اگر کوئی فرشتہ اترتا تو پھر ان کا ایک اور ان کی وہ ہوتی آبجیکشن ہوتی کہ یہ تو بھائی فرشتہ ہے، اس لیے یہ گناہ نہیں کر رہا ہے، اس کے نہ بچے نہ بیوی نہ گھر نہ بار، یہ تو عبادت ہی کرے گا، یہ پھر آبجیکشن لگاتے۔ تو اس لیے اللہ کہہ رہے ہیں انہوں نے کسی چیز سے کبھی خوش نہیں ہونا، ان کے پیچھے لگنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو جسٹیفیکیشن دینے کی، ان کو سمجھانے کی کہ اللہ کون ہے، تم اپنی آخرت صرف بناؤ اور ان کو دعوت دے دو، ہدایت دینی ہے یا نہیں دینی وہ میرا اپنا کام ہے۔ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ، اور اگر ہم فرشتے ہی کو پیغمبر بناتے تب بھی اسے کسی مرد ہی کی شکل میں بناتے اور ہم ان کو پھر ہم اسی شبے میں ڈال دیتے جس میں اب مبتلا ہیں۔ یعنی اگر فرشتے ہی کو پیغمبر بنا کر بھیجتے یا پیغمبر کی تصدیق کے لیے لوگوں کے سامنے بھیجتے، تب بھی ان کو انسانی شکل میں ہی بھیجنا تھا نا، ہم نے ایسے تو نہیں بھیج دینا تھا، کیونکہ انسان میں یہ طاقت نہیں کہ وہ کسی فرشتے کو دیکھ سکے۔ اللہ پاک یہاں کہہ رہے ہیں کہ کسی انسان میں یہ طاقت نہیں کہ وہ میرے فرشتوں کی ہی تجلیوں کو، نور کو برداشت کر سکے۔ اس صورت میں بھی یہ کافر لوگ وہی اعتراض کر دہراتے کہ ہم تو انسان ہیں، ہم تو فرشتے نہیں بن سکتے۔ وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ اور اے پیغمبر، حقیقت یہ ہے کہ تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا گیا، لیکن نتیجہ یہ ہوا کہ ان میں سے جن لوگوں نے مذاق اڑایا تھا ان کو اسی چیز نے آ گھیرا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، جیسے ہم نے کل بھی پڑھا